SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर फ्री मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट और फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो मेरा वीडियो लेक्चर है वो है कि दूसरी शादी, बगैर इजाज़त दूसरी शादी का इस्तगासा मजिस्ट्रेट के पास दायर होगा या फैमिली कोर्ट में दायर होगा। फिर आज हम ये भी देखेंगे कि अगर मुलज़म को सज़ा हो जाती है तो उसकी बरियत के ख़िलाफ़ जो अपील होगी वो सेशन कोर्ट में दायर होगी या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में दायर होगी या हाई कोर्ट में दायर होगी। फिर हम ये भी देखेंगे अगर कोई मुलज़म को अदालत बरी कर देती है तो जो मुस्तगीसा है वो बरियत के ख़िलाफ़ अपील कहाँ दायर कर सकती है। तो ये सारी चीज़ें हम आज देखेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको बड़ी वीडियोज़ मिलती रहें। सबसे पहले मैं इस कानून के बारे में मुख्तसर बता दूँ कि ये जो इस्लाम हमारा या ये कानून जो है ये दूसरी शादी से मना नहीं करता। इस्लाम में 4 शादियों की इजाज़त है, लेकिन ये ना ही ये कानून मना करता है। ये कानून दूसरी शादी करने के लिए एक तरीक़ेकार बताता है। अगर उस तरीक़ेकार से गुजर कर कोई शादी करेगा तो वो कोई जुर्म नहीं है। अगर उस तरीक़ेकार से हटकर शादी करेगा तो फिर जुर्म है। वो तरीक़ेकार क्या है और सज़ा क्या है वो मुख्तसर वो भी बता देता हूँ। तरीक़ेकार ये है कि अगर दूसरी शादी करना चाहता है तो जहाँ पर उसकी पहली बीवी रिहाइश पजीर है उस इलाके के चेयरमैन यूनियन कौंसिल को वो एक दरख्वास्त देगा दूसरी शादी की इजाज़त की, और उसमें अपने ग्राउंड लिखेगा उसे दूसरी शादी की इजाज़त क्यों दी जाए। पहली बीवी से उसके अगर बच्चे नहीं हैं या पहली बीवी रूठ कर बैठी है बिला वजह, या पहली बीवी इतनी बीमार है कि वो हकूक़ वजूद अदा करने से कासर है, वगैरह वगैरह मुख्तलिफ ग्राउंड जो है इसमें हो सकते हैं, वो उसमें लिखेगा। यूनियन कौंसिल जो चेयरमैन होंगे वो उसकी पहली बीवी को बुलाएंगे, उसका मौक़िफ़ सुनेंगे। अगर वो समझेंगे कि दूसरी शादी की इजाज़त देनी चाहिए तो वो दूसरी शादी की इजाज़त दे देंगे। उसके बाद शादी की जा सकती है। लेकिन अगर इजाज़त नहीं देते तो फिर दूसरी शादी नहीं की जा सकती। या कोई डायरेक्ट दूसरी शादी कर ले तो हमारे कानून में जो पंजाब में उसकी सज़ा 1 साल जेल और 5 लाख जुर्माना है, और जो भी हक़मैन होगा वो यकमुश्त देना पड़ेगा। ये तो मैंने मुख्तसर बताया है कि ये कानून है और ये सज़ा है। अब सवाल ये है कि ये इस्तगासा दायर कहाँ होगा, ठीक है। तो ये इसको हमने देखना है। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियोस मिलती रहें। सबसे पहले तो ज़ाब्ता फौजदारी में सेक्शन 5 सब सेक्शन 2 है। वो ये कहता है कि सेक्शन 5 ये कहता है कि मजिस्ट्रेट को ताज़ीरात पाकिस्तान में दिए गए तमाम जुराइम का अख्तियार हासिल है। फिर सेक्शन 5 सब सेक्शन 2 ये कहता है कि ताज़ीरात पाकिस्तान के अलावा भी जो भी कवानीन है जिनमें सज़ा मुकर्रर है उन तमाम का अख्तियार मजिस्ट्रेट को हासिल होगा। सो अगर इसको नज़र में रखें तो मजिस्ट्रेट को जो अदर लॉज हैं उसमें अगर इसको शामिल कर लें तो मजिस्ट्रेट को अख्तियार है। लेकिन मसला ये है कि जहाँ पर स्पेशल लॉ मौजूद है वहाँ कॉमन लॉ जो है नहीं चलता, क्योंकि ये ज़ाब्ता फौजदारी और ताज़ीरात पाकिस्तान ये पाकिस्तान बनने से कई साल पहले का है और अंग्रेज़ों के दौर का बना हुआ है। तो ये जो फैमिली एक्ट है ये बाद में पाकिस्तान ने खुद बनाया, क्योंकि 1961 से पहले फैमिली लॉज का कोई तस्वर नहीं था। तो 1961 में पहली बार फैमिली लॉज बने और 1964 में प्रोसीजर बनाया गया इसका। सो जो प्रोसीजर है वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोर्ट्स एक्ट 1964 उसकी दफ़ा 5 बड़ी अहम है, जो अदालत की जुरिसडिक्शन तय करती है कि फैमिली कोर्ट की जुरिसडिक्शन क्या होगी। उसमें ये लिखा हुआ है कि फैमिली कोर्ट को जो वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोर्ट्स एक्ट 1964 के शेड्यूल में दिए गए तमाम मुकदमात का
اختیار حاصل ہے. شیڈول پاک کا پارٹ 1 اور پارٹ 2 الگ الگ ہیں. اس میں مختلف مقدمات ہیں، جیسے کہ حق مہر ہے، خلا ہے، اور بچوں کی کسٹڈی آ گیا، اس میں زنشوئی ہے، خرچہ نفقہ ہے، جسمانی جہیز وغیرہ، یہ سارے شامل ہیں. اسی دفعہ 5 میں یہ لکھا گیا ہے کہ جو فیملی کورٹ ہوگی اس کو مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961 میں درج مقدمات کا بھی اختیار حاصل ہوگا. تو یہ جو مقدمہ ہے یہ مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961 کی دفعہ 6 میں پولیگیمی کا جو قانون ہے اس میں موجود ہے. لہٰذا دفعہ 5 ویسٹ پاکستان فیملی کورٹ ایکٹ 1964 کے تحت فیملی کورٹ کو اس مقدمے کی سماعت کا اختیار حاصل ہوگا، کیونکہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ 1961 کے لاء میں جتنے بھی کیسز ہیں ان کا اختیار فیملی کورٹ کو ہوگا. تو دفعہ 6 جو ہے اس کے تحت فیملی کورٹ کو اس کا اختیار حاصل ہوگا. اب فیملی کورٹ سزا کیسے دے گی، یا جو ٹرائل ہوگا وہ کیسے چلے گا؟ کیونکہ فیملی کورٹ کا تو فیملی کیس کا ٹرائل کا طریقہ الگ ہے. دعویٰ ہوتا ہے، جواب دعویٰ ہوتے ہیں، اس کے بعد مسالت کی ڈیٹ پڑتی ہے، پھر ایشوز فریم ہے، پھر شہادتیں مدعیہ کی، پہلے دستاویز شہادت، پھر مدعا کی شہادت، پھر دستاویز شہادت، پھر بحث، اور پھر مسالت کی تاریخ، پھر فیصلہ. تو یہ ایک فیملی کورٹ کا جو پروسیجر وہ یہ ہے. تو لیکن جب سزا دینی ہو پھر فرد جرم لگانا ضروری ہے. تو پروسیجر کون سا ہوگا؟ فیملی سول پروسیجر ہوگا یا پروسیجر فوجداری ہوگا؟ تو اس کا جواب ہوگا کہ فوجداری ہی پروسیجر ہوگا، کیونکہ یہ استغاثہ دائر ہوگا. تو جو استغاثے کا قانون پروسیجر ہے وہی اس پہ اپلیکیبل ہوگا، کیونکہ دفعہ 20 جو فیملی کورٹس ایکٹ 1964 کی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ فیملی کورٹ کو مجسٹریٹ کے اختیار حاصل ہوں گے. سو یہ کیس فائل فیملی کورٹ میں ہوگا. فیملی کورٹ مجسٹریٹ کے اختیار استعمال کرتے ہوئے اس استغاثے کو آگے پروسیڈ کرے گی. استغاثے میں جو ہے پہلے استغاثہ دائر ہوگا، اس کے ساتھ تمام ڈاکومنٹس کی وہ لگائے جائیں گے. بیان سرسی شہادت ہوگی، پہلے دستاویز شہادت ہوگی، پھر اس کے بعد بحث ہوگی استغاثوں کو ایڈمٹ کرانے کے لیے. پھر کورٹ جب ایڈمٹ کرے گی پھر وہ ملزمان کو طلب کرے گی. ملزم جو اس میں ہوگا ملزم کو طلب کرے گی کورٹ. ملزم جب حاضر آئے گا پھر اس کو نقولات دی جائیں گی. وہ جو سرسی شہادت میں بیانات اور ڈاکومنٹری ایویڈنس آئی ہوگی اس جو نقولات کی بعد پھر اس پر فرض جرم لگے گی ملزم پر. پھر استغاثہ اپنی شہادت پیش کرے گا، ملزم کے وکیل اس پہ جرا کریں گے. پھر اس کے بعد 342 کا بیان ہوگا. اس کے بعد اگر ملزم شہادت دینا چاہے گا تو وہ دے سکے گا. اس کے بعد بحث اور پھر فیصلہ. تو یہ تو ہو گیا پروسیجر، میں نے مختصر ترین الفاظ میں بتا دیا. اس میں ہوگا استغاثے کی صورت میں، لیکن یہ دائر فیملی کورٹ میں ہوگا. کیوں کہ دفعہ 5 جو ہے وہ اس پہ واضح ہے. ٹھیک ہے، اب اس میں اگلا کوشچن آ گیا، اس کی اپیل کہاں دائر ہوگی؟ یہ سب سے اہم کوشچن ہے. دیکھیں، جب یہ چیز ثابت ہو گئی کہ دائر کیس فیملی کورٹ میں ہوگا تو پھر فیملی کورٹس ایکٹ 1964 ہی اپلیکیبل ہوگا اپیل کے لیے. اس میں دفعہ 14 جو ہے 14 سیکشن وہ واضح ہے، وہ اس کے تحت اپیل دائر ہوگی، جو کہ 30 دن میں ڈسٹرکٹ کورٹ میں اپیل دائر ہونی ہے، 30 دن کے اندر فیصلے سے. تو میری نظر میں اس کی اپیل ڈسٹرکٹ کورٹ میں دائر ہوگی، اور وہ جو ہے سیشن کورٹ میں دائر نہیں ہوگی. کیونکہ بے شک فیصلہ مجسٹریٹ نے کیا، بے شک پروسیجر مجسٹریٹ کا ہے، لیکن فیملی کورٹ تھی جس نے فیصلہ کیا، اس نے مجسٹریٹ کے اختیار استعمال کیے. ایون کہ فرد جرم بھی فیملی کورٹ لگائے گی، مجسٹریٹ فرد جرم نہیں لگائے گا. تو اس کی اپیل جو ہے وہ دائر ہوگی فیملی کورٹ میں. اور اگر ملزم جو ہے بری ہوتا ہے یا اس کو سزا ہوتی ہے تو میری نظر میں دونوں صورتوں میں اپیل ڈسٹرکٹ کورٹ میں دائر ہوگی، کیونکہ اس میں پھر تمیز نہیں ہوگی. سمپل ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ ڈگری ہو یا ڈیسیژن گیون ہو. تو یہ ڈیسیژن گیون میں اس کو شمار کر لیں گے. تو میری نظر میں یہ اپیل ڈسٹرکٹ کورٹ میں ہوگی. اور جس طرح ڈسٹرکٹ کورٹ کے فیصلے کے خلاف ریٹ ہائی کورٹ میں ہوتی ہے، تو میری نظر میں وہ ریٹ جو ہے ہائی کورٹ میں ہوگی اس فیصلے کے خلاف. یا اس کے ساتھ اگر آپ متعلقہ دفعہ ضابطہ فوجداری کی لکھنا چاہیں سزا بریت کے خلاف جو ہوتی ہے سزا یا سزا کے خلاف، تو وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں احتیاطی طور پہ. کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہیں ہمارے قوانین میں موجود ہیں کہ جو جن میں ابہام پایا جاتا ہے، جس میں وضاحت نہیں ہے، پھر اعلیٰ عدالتوں کو ہی اس پر جو ہے اپنی فائنڈنگ دینی پڑتی ہے. تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. کسی بھی قانونی مسئلے کی صورت میں آپ میرے
جو واٹس ایپ اور ایمو نمبر ہے 033361811011 پر جا کر فری مشورہ کر سکتے ہیں. اور ہماری ایس این ایل ایسوسیٹ کی سروس جو ہے پاکستان کے 49 شہروں میں موجود ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کلائنٹس کو بہترین سروسز دیں. تمام کیسز میں خود ڈرافٹ تیار کرتا ہوں اور خود بحث کے لیے آتا ہوں، اور اپنے کلائنٹ کے ساتھ ہمارا پراپر ایگریمنٹ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ ہم اپڈیٹ رکھتے ہیں اپنے کلائنٹ کو اس کے کیس کی تمام صورتحال سے. آپ میری ویڈیو پسند کرتے ہیں، اس کا بہت شکریہ.